वेलकम बैक। इन फोकस हैं साबिक सफ़ीर मसूद खान साहब। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। मसूद खान साहब, मुलाकात हुई है सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो की वज़ीर ख़जाना और डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार साहब से, और उसके बाद एलामिया भी जारी हुआ। मैं चाहूँगी कि आप अगर इस एलामिया को दोनों अतराफ़ के डिकोड करें तो कहाँ देखते हैं पाकिस्तान की पोजीशन एंड रिलेशंस विद द यूनाइटेड स्टेट्स? देखिए, मैं गुज़श्ता साल तक अमेरिका में पाकिस्तान का सफ़ीर था, और जब मैं तक़ाबुल करता हूँ उस वक्त जो है हमारे ताल्लुक़ात कैसे थे, तो आज कितने ताल्लुक़ात अच्छे हैं। अगर जो उस ज़माने में भी ताल्लुक़ात बढ़ाने की कोशिश की गई थी, लेकिन अब ज़मीन आसमान का फ़र्क है। न सिर्फ ऑप्टिक्स में, बल्कि उसके अलावा जो सदर ट्रंप ने जिस तरीके से बार बार पाकिस्तान का मुस्बत अल्फाज में ज़िक्र किया है, और उसके बाद जो है पाकिस्तान और हिंदुस्तान को एक ही पेडेस्टल पे खड़ा किया है। और गुज़श्ता माह आपको पता होगा कि 19 जुलाई को फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की एक बहुत ही गैर मामूली मुलाकात वाइट हाउस में हुई थी। जी बिल्कुल। तो ये इसका पस मंज़र है। और अभी जब हम बात कर रहे हैं तो फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर बीजिंग में मौजूद हैं, लेकिन ये जो है ये मीटिंग बहुत ही मुस्बत रही, और उसके बाद जो एलामिया जारी किया गया है उसके अहम नुकात जो है वो सबके सामने आ चुके हैं। लेकिन उनमें बिलखसूस में दो चार नुकात का जिक्र करना चाहूँगा। एक, उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान जो ईरान के सिलसिले में सालसी का किरदार अदा कर रहा है। तो ये बहुत अहम चीज़ है कि पाकिस्तान एक इंटरनेशनल स्टेट्समैनशिप का मुजाहरा कर रहा है। दूसरा ये है कि उन्होंने कहा कि दहशतगर्दी के सिलसिले में वो पाकिस्तान का भरपूर साथ देंगे, और उसमें उन्होंने बिलखसूस आईसिस का जिक्र किया। राइट। तो और उन्होंने ये भी कहा कि उन्होंने पाकिस्तान के ग्लोबल और रीजनल सिक्योरिटी की में किरदार को सराहा। राइट। तो ये कमिंग वाशिंगटन, कमिंग फ्रॉम मार्को रूबियो, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। ये किस्म का जो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और सदर ट्रंप की मुलाकात हुई थी उसका फॉलो अप भी है। लेकिन इसमें फिर जो है ज़ाहिर है कि माशी ताल्लुकात का, क्रिटिकल मिनरल्स का जिक्र आया। तो इसमें एक चीज़ बहुत अहम है, वो ये है कि जो एजेंडा इनके दरमियान ज़रिए बहस आया वो बहुत वसी था। मिसाल के तौर पर उसमें तजारती ताल्लुकात, माशी ताल्लुकात, क्रिप्टो करेंसी, उसके अलावा जो है किस तरीके से हम जो है क्रिटिकल मिनरल्स में सरमायाकारी कर सकते हैं, और अमेरिका किस तरीके से हमारा हाथ बटा सकता है, तवानाई। तो ये सारे का सारा एजेंडा वहाँ ज़ेरे बहस आया। तो और उसमें यकीनन ये भी आया कि जो हिंदुस्तान पाकिस्तान का पाकिस्तान के ऊपर हिंदुस्तान ने जो जंग मसलत की थी उसकी वजह से जो सूरत हाल पैदा हुई थी, पाकिस्तान ने जिसका बहुत ही भरपूर और मौसर जवाब दिया था, उससे अमेरिका में उसकी वजह से पाकिस्तान की कदर मंज़लत बढ़ी। और फिर ये कि अमेरिका ने न सिर्फ जंगबंदी करवाई बल्कि ये भी कहा कि वो कश्मीर के लिए सालसी का किरदार अदा करेगा। राइट। तो जो वहाँ से ख़बरें आई हैं इस मौजू के ऊपर, कश्मीर के ऊपर भी गुफ्तगू हुई। तो मैं ये कह रहा हूँ कि इस वक्त जो है पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी में ये बहुत ही खुशगवार लम्हा है, जिसमें हमारी पसीराई न सिर्फ वाशिंगटन में हो रही है बल्कि बीजिंग में भी हो रही है। तो इसके लिए पाकिस्तान को बजा तौर पर फ़ख्र करना चाहिए, और जो नई राहें खुली हैं उनका इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान का बैनुल-अक़वामी बरादरी में हमें कद बुलंद करना चाहिए। जी, आपने बड़े मुफस्सिल गुफ्तगू की इस हवाले से। थैंक यू सो मच फॉर डिकोडिंग इट। लेकिन मसूद खान साहब, ये जो सराहा गया है ना दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ हमारा जो किरदार है, और फिर एक मुश्तरका जो आईसिस के हवाले से मुश्तरका हिकमत अमली पर भी बात हुई, जो एलामिया में अमेरिका की जानिब से कहा गया है। भारत का पूरा मीडिया अगर आज आप उठाकर देखें तो लुक्स लाइक दे आर इन अ स्टेट ऑफ शॉक। कि एक तरफ पहलगाम वाक़े पर टीआरएफ को जब डाला गया और उसको उन्होंने एलईटी से जोड़ा, और उसके बाद आपने देखा कि जयशंकर साहब ने भी और दीगर लोगों ने जिस तरह के बयानात दिए पाकिस्तान के ख़िलाफ़, वो गोया ये समझ रहे थे कि शायद उनकी सुन ली गई है। लेकिन जब एक तरफ वो हमारे रोल को अमेरिका सराह रहा है, और वो भी दहशतगर्दी के ख़िलाफ़, और मज़ीद कोऑपरेशन की भी बात हो रही है, इसके लिए इसको आप कैसे देखते हैं कि भारत की फिर सुबकी हुई है? जी देखिए, भारत का आप मीडिया देखें या उनके सरकारी ज़राए देखें, वैसे भी जो उनका मीडिया है वो सरकारी सरपरस्ती में चलता है।
تو ان کی وجہ سے یہ ہے کہ یہ ثابت ہوتا ہے کہ بھارت ایک بڑی ریاست ہے رقبے کے اعتبار سے اور آبادی کے اعتبار سے، لیکن وہ ایک بااعتماد ریاست نہیں بن سکے۔ یعنی ان کے ایوانوں میں زلزلہ آ جاتا ہے جب پاکستان کے امریکہ کے ساتھ یا چین کے ساتھ تعلقات بہتر ہوتے ہیں۔ وہ چین میں بھی جو گفتگو ہوئی ہے اس کے اوپر بھی سٹپٹائے ہوئے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ کبھی کوئی الزام لگانے کی کوشش کر رہے ہیں، کبھی کوئی جو ہے نقطہ اس میں تلاش کرتے۔ واشنگٹن میں جب ہماری پذیرائی ہوئی دہشت گردی کے حوالے سے بھی، یعنی دہشت گردی میں پاکستان اور امریکہ بڑے عرصے سے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرتے رہے ہیں، اور اب جو ہے اس تعاون کو بحال کیا جائے گا، ملٹری ٹو ملٹری، مطلب اسے اپ گریڈ کیا جائے گا، انٹیل ٹو انٹیل، ٹیکنالوجی جو ہے اس میں انوالوڈ ہے۔ تو یہ کوئی اقدامات ان میں سے کوئی بھی ہندوستان کے خلاف نہیں ہے۔ یہ ٹھیک ہے کہ امریکہ کی ہندوستان کے معاملے میں جو بد اعتمادی پیدا ہوئی وہ ہندوستان کے اپنے منافقانہ کردار کی وجہ سے ہوئی، کہ مطلب ایک طرف اس کے اسٹریٹجک پارٹنر تھے، دوسری طرف روس اور چین کے ساتھ پینگے بڑھا رہے تھے، تیسری جو ہے گلوبل ساؤتھ کی قیادت کرتے ہوئے جو امریکہ کے مقابل ایک نظام کھڑا کر رہے تھے۔ تو اس میں پاکستان کا ہاتھ نہیں، پاکستان نے تو اپنے لیے اسپیس اکٹھی کی ہے، اور واقعی میں سمجھتا ہوں کہ جب امریکہ نے یہ تسلیم کیا ہے کہ ہندوستان اور پاکستان ہم پلہ ہیں، تو یہ انصاف کی بات ہے، یہاں توازن ہونا چاہیے یا ایکویلیبریم ہونا چاہیے۔ ان کا یہ خیال ہے، ان کو یہ رعونت ہے ان کے اس میں، اس کے رویے میں، کہ وہ شاید امریکہ اور چین اور روس کے برابر ایک ریاست بن گئی، چلیں بن جائیں کبھی، لیکن اس کے لیے کوئی اسٹیٹسمین شپ کے طور اطوار ہیں جو وہ اپنا نہیں رہے۔ لیکن اس سب میں مسعود خان صاحب، کیونکہ آپ نے بالکل صحیح دیا کہ ایک طرف کامیاب چائنا کا دورہ، دوسری طرف کامیاب امریکہ کا دورہ، دونوں اطراف سے اچھی خبریں، پاکستان کی پوزیشن اور مضبوط سفارتی محاذ پر۔ امریکہ کیا، کیونکہ انڈیا اس کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے، بٹ یہ جو بد اعتمادی ہے، یہ بد اعتمادی could be for a period. It does not mean کہ وہ اس کا اسٹریٹجک پارٹنر نہیں رہے گا، because knowing that پاکستان اسٹریٹجک پارٹنر جو ہے وہ چائنا ہے۔ اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، جو ہے آپ درست کہہ رہی ہیں، اور آپ نے یہ بڑا باریک اور اہم نقطہ اٹھایا ہے، کیونکہ ہندوستان ایک بڑا ملک ہے، اس کے امریکہ میں جو ہے ڈائسپورا کمیونٹی ہے، جن کے پاس جو ہے امریکی ایڈمنسٹریشن میں، کانگریس میں، مختلف جگہوں پہ، اداروں میں کلیدی پوزیشنز ہیں، تو ان کا اثر و رسوخ ایک دم کم نہیں ہوگا۔ لیکن یہ ہے کہ جو بھارت، اس کے جو اس وقت کارساز ہیں، یہ جو قائدین ہیں، وہ فیصلہ نہیں کر پا رہے کہ وہ کس جگہ، کس بلاک میں شامل ہوں گے، کیونکہ وہ ابھی بھی بلاک پالیٹکس کھیل رہے ہیں۔ پہلے وہ امریکہ کے پاس کود کے چلے گئے، اور پھر جو ہے سارے کے سارے ہمسایوں کو ناراض کر دیا، بشمول پاکستان۔ چین کے خلاف بھی جو ہے انہوں نے مہاسارائی کی، شکست ہوئی، اور اب جو وہ یہ کر رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ مطلب آپ نے دیکھا ہوگا کہ جے شنکر جو ہے کچھ ہی عرصہ پہلے جو ہے شانگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کے اجلاس سے پہلے، جو ان کا اجلاس ہو رہا تھا اس سے ایک دن پہلے جو ہے وہاں کے نائب صدر سے ملے، ان کے وزیر خارجہ سے ملے، اور انہوں نے کہا کہ ہم تو بائنری پالیٹکس کے اوپر یقین ہی نہیں رکھتے کہ جناب کوئی بلاک پالیٹکس ہو، کوئی امریکہ ہو یا چین ہو، ہم تو چین کے ساتھ ہیں۔ اور چین نے بھی یہی پیغام دیا، انہوں نے بھی کہا کہ ٹھیک ہے، آپ اگر فرض کیجئے کہ کیا کہتے ہیں اسے، صبح کو شام بھولا شام کو لوٹ آیا ہے، تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو اس میں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ نے کہا ہے امریکہ کی پالیسی میں کیا تسلسل رہتا ہے، کیا ان کے دوبارہ جو ہے اعتماد بحال ہوتا ہے ہندوستان کے حوالے سے، وہ ایک الگ بحث ہے۔ لیکن یہ بات ان کو واضح ہو چکی ہے کہ ہندوستان چین کا مقابلہ نہیں کر سکے گا، جو ان کے لیے ایک اسٹریٹجک آبجیکٹو تھا کہ تائیوان کے حوالے سے، یا یہ جو بحر الکاہل کے حوالے سے، پیسیفک کے حوالے سے، یا جو وہاں ساؤتھ ایسٹ ایشین نیشنز ہیں ان کے حوالے سے، تو انہیں یہ اندازہ ہو گیا ان کی انٹیلیجنس کمیونٹی کو کہ بھارت وہ کردار ادا نہیں کر سکتا۔ تو دو اونس از آن انڈیا، اور یعنی ہم جو ہے ہمارے لب و لہجے میں ہماری جتنی مووز ہیں ان میں اعتماد نظر آ رہا ہے، اور وہاں جو ہے ایک قسم کا تزلزل ہے، ایک بھونچال ہے، وہ صحیح طریقے سے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو کے اس پوری صورتحال کو سنبھالنے کی کوشش نہیں کر رہے۔ دوسری یہ بات یہ کہ انہوں نے اپنے لوگوں کو جھوٹ بتایا ہوا ہے کہ انہوں نے جنگ جیت لی۔ آج جتنے بھی تبصرے ہوئے میں دیکھ رہا تھا
तो वो ये लोगों को कह रहे थे कि ऑपरेशन सिंदूर कामयाब हो। मैं समझता हूँ कि इससे बदतरीन नाकामी मैदान जंग में नहीं हो सकती थी। सही, बहुत बहुत शुक्रिया मसूद खान साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। इस साथ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। ब्रेक से जब वापस आएंगे तो ये मुलाकात, ये रिलेशंस, ये गुडविल, ये कितने सस्टेनेबल हैं, इस पर बात करेंगे।